बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने लॉजिक एंड क्रिटिकल थिंकिंग की शुरुआत की थी और हमने एक लेक्चर लिया था उस पर, और इस पे हम आज इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। इससे पहले हमने क्रिटिकल स्टैंडर्ड्स या क्रिटिकल थिंकिंग की जो लोअर ऑर्डर थिंकिंग या हाई ऑर्डर थिंकिंग उस पर बात की। आज हम कोशिश करेंगे कि क्रिटिकल स्टैंडर्ड्स जो कि क्रिटिकल थिंकिंग की बुनियाद समझे जाते हैं उस पर बात करते हैं। जब हम क्रिटिकल थिंकिंग की बात करते हैं ना, तो हम इंटेलिजेंट इवैल्यूएशंस की बात करते हैं, इंटेलिजेंट ऑब्जर्वेशंस की बात करते हैं, आर्गुमेंट्स के परखने की बात करते हैं, और फिर अपने आर्गुमेंट्स को इंटेलिजेंट तरीके से लॉजिकल क्रिटिकल लॉजिक और क्रिटिकल तरीके के साथ कनेक्ट करके उसको अपनी प्रेजेंट करने की बात करते हैं। तो एक बात होती है जो हम अल्फाज से चुनाव करते हैं और अल्फाज से ही अपने आर्गुमेंट्स का आगाज़ करते हैं। तो उसके लिए जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो थिंकिंग लेवल पे भी होती है। सबसे इम्पोर्टेंट बात जो हम हमेशा करते हैं वो ये करते हैं कि अपने ख्यालात का ख़ास ख्याल रखें। वो क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं कि हमारे जो ख्यालात अपने जहन में परखते हैं उसी को हम यूटिलाइज़ करते हुए हम अपने वो हमारे ज़ुबान पे वो फिर अपीयर होते हैं किसी न किसी सूरत में। तो जब हम इंटेलेक्चुअल स्टैंडर्ड्स की बात करेंगे, मैं जिस तरह मैंने पहले भी बताया था कि मैं बड़ी लेक्चर्स को छोटा करके पेश करने के लिए वीडियोस बनाता हूँ, जो कि तकरीबन 1 घंटे के लेक्चर्स होता है। उसको मैं सम अप करने की कोशिश करता हूँ, उसको मैं आसान लफ्ज़ों में, आसान शब्दों में बयान करूँ, और उसको 1 घंटे की क्लास को सम अप करके मैं इसको 10 मिनट में बयान करता हूँ। तो ये बेसिकली एक तरीका होता है हमारे वीडियोज़ का। तो जब इंटेलेक्चुअल स्टैंडर्ड्स की बात हम करते हैं तो वो क्लैरिटी, प्रिसीजन, एक्यूरेसी, रिलेवेंस, कंसिस्टेंसी, लॉजिकल करेक्टनेस, कंप्लीटनेस, फेयरनेस, ये स्टैंडर्ड्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं उसमें। तो उसी को हम पढ़ेंगे। कोशिश है कि आज की जो इस वीडियो में मैं 3 स्टैंडर्ड्स को कवर करूं, जिसमें हमारे पास क्लैरिटी है, प्रिसीजन है एंड एक्यूरेसी है। इन तीनों को कोशिश करते हैं कि समझाने की कोशिश करें। ओके, सो जब हम बात करते हैं तो हम मोस्ट ऑफ टाइम अपनी बात क्लियरली नहीं कह पाते। तो किसी भी बात को कहने से, जिस तरह मैंने कहा था, क्लैरिटी ऑफ वर्ड्स के साथ साथ क्लैरिटी ऑफ लैंग्वेज भी बहुत ज़रूरी है, क्लैरिटी ऑफ ट्यून भी ज़रूरी है, और आवाज़ की जो अप्स एंड डाउन्स है वो भी ज़रूरी है। और इससे वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जो होती है क्लैरिटी ऑफ थॉट्स, ये बहुत ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें मिला के आप अच्छी तरीके से क्लियरली एक मैसेज बना के आप पेश कर सकते हैं, जिसमें आसानी के साथ जिसको आप मुखातिब हैं वो बंदा उसी में फहम में, उसी लब लहजे में, उसी एग्जैक्टली मीनिंग से समझ जाए जो आप कहना चाहते हैं। अगर यहाँ तक उसको बात पहुँच गई और वो समझ गया कि आप उसको क्या कहना चाहते हैं और वो वही काम करके आए, तो आप समझें कि आपका पहला जो शर्त है, कंडीशन है क्लैरिटी का, वो फुलफिल हो गया। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमने एक क्लास में एक मिसाल लेके बैठा, जाके मेरे लिए 1 गिलास ठंडा पानी लेके आया, ठीक है। तो इसमें जितनी भी बात थी वो कम्प्लीटली हो गई। उसको ये भी पता चला कि मैंने जाके पानी लेनी, मैंने कोई बोतल नहीं लाना। उसको ये पता चला कि मैंने ठंडा पानी लेके आना, गर्म पानी लेके नहीं आना। और उसको ये मैसेज क्लियरली वर्ड्स में, उर्दू में उसको समझाया कि आप जाए और ये काम कर ले। तो वो एग्जैक्टली उस मीनिंग में उसको समझा के जाके वो कमर जो बात है वो कंप्लीट करके जब आ जाता है, तो इसका मतलब है कि वही फहम में बात क्लियरली उस तक पहुंच चुकी होती है। ये होती है क्लैरिटी। तो मैंने कहा कि क्लैरिटी ऑफ वर्ड्स, क्लैरिटी ऑफ लैंग्वेज, क्लैरिटी ऑफ टोन, ये सारी चीज़ें ज़रूर है। इसके साथ साथ क्लैरिटी ऑफ थॉट्स का होना ज़रूरी है। जब तक हम अपने ख्यालात को परखते हैं, देखते हैं, और उसमें जब क्लैरिटी नहीं होती तो उसमें दूसरे थॉट्स की, बाकी जो थॉट्स रिलेटेड टू हमारे गैर लाशऊरी तौर पर थॉट्स हमारे लाइफ में आते हैं वो, और या इवन हमारे थॉट्स हमारे किसी मसले के साथ कनेक्ट हो या ऐसी चीज़ों के साथ कनेक्ट हो जो कि प्री ऑक्युपाइड हमारे माइंड को रखते हैं, तो जो बात फिर आप करोगे, जो मैसेज आप कन्वे करना चाहोगे वर्ड्स के ज़रिए से, वो सही तरीके से नहीं हो के पाएगा, ठीक है। तो ये क्लैरिटी ऑफ थॉट्स वेरी इंपॉर्टेंट है, क्लैरिटी ऑफ लैंग्वेज के, क्लैरिटी ऑफ वर्ड्स में भी ये बात होती है। पहला स्टैंडर्ड है क्लैरिटी। दूसरा स्टैंडर्ड जिसको हम कहते हैं वो है हमारे पास प्रिसीजन। प्रिसीजन क्या है?
ایکوریسی کو انتہائی پریسائز طریقے سے اپنی کورس کو بات کرنا ہے. فار ایگزامپل کہتے ہیں کہ آئی ول بی دیئر سون. اب آپ نے بات تو کی ہے لیکن کب یہ کلیئر نہیں ہے, ٹائم فریم معلوم نہیں ہے, کل بھی آ سکتے, پرسوں بھی آ سکتے. تو یہ لینگویج کلیئر تو ہے کہ آپ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ پریسائز نہیں ہے کہ کب آ رہے ہیں. سو کریٹیکل تھنکنگ میں جس کو ہم بات کرتے ہیں تو اس میں آپ ہمیشہ کسی بھی چیز کو پریسائز طریقے سے, جس میں بالکل وہ شک و شبوب نہ رہے, آپ بیان کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی کہے کہ آئی ول بی دیئر ان 15 منٹس, ٹھیک ہے, تو پتہ چل گیا کہ وہ بند آ رہا ہے, گیٹ کے ساتھ ہے یا ابھی کس کے ساتھ بات کر رہا ہے. ہی ول بی ہیئر ان 15 منٹس. تو یہ بات پریسائز ہے, پتہ ہے کہ 15 منٹ میں بندہ یہاں پہ ہوگا. تو یہ پریسیجنس کہلاتی ہے. پریسیجن بہت ضروری ہے. جب ہم پریسائز آبزرویشن کرتے ہیں, ہم پریسائز باتیں کرتے ہیں, تو ہم جتنی بھی ایمبیگوٹیز ہوتی ہے, جتنی بھی ہمارے ڈاؤٹس ہوتے ہیں کسی بھی آبزرویشن میں, کسی بھی چیزوں میں, تو ان کو ریموو کر کے بالکل ایک پیور فارم میں انفارمیشنز کلیکٹ کرتے ہیں. یہ ایک تھنکنگ اسٹینڈرڈس کا ایک امپورٹنٹ اسٹینڈرڈس ہے, جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ جب بھی آپ بات کریں تو وہ آپ اس کی جو انفارمیشن اس کو مائنوٹ ڈیٹیل سے پڑھ کے اور اس میں پھر آپ اس سے انفارمیشن نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس آتا ہے پریسیجنس. ٹھیک ہے, جب آپ ایک بات کلیئر کرتے ہیں اس کے بعد آپ اس کو پریسائز طریقے سے کرتے ہیں. اگر میں پہلے والی مثال کو اٹھاؤں جس میں میں نے اس کو پانی کا مثال دیا, تو اگر اس میں آپ کوشش کر کے ڈھونڈنے کی سر اس میں پریسیجنس کون سی کمی تھی, تو وہ وہاں پہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس نے, اگر میں اس کو یہ بھی کہہ دیتا کہ شیشے کی گلاس میں پانی لے کے آنا یا مٹی کے گلاس میں پانی لے کے آنا, تو بالکل اس کے پاس کوئی مبہم نہیں رہتا, وہ پریسائز طریقے سے اس کو بات پہنچ جاتی. اگر میں اس کا صدی بھی کرتا کہ جائیں میرے آفس میں فلانے فریج میں میرا آب زمزم کا پانی پڑا ہے, اس کو شیشے کی گلاس میں ڈال کے میرے پاس لے آئیں, تو بالکل جو پریسائز انفارمیشنز ہیں نا آپ اس کو دے دیتے, اس کو کوئی مبہم اور اس کو کوئی چیزیں باقی نہیں رہتی, تو وہ صحیح طریقے سے اس کو بات پہنچائی جاتی ہے. تھرڈ بات جو ہم اس کو فنش کریں گے وہ ہے ہمارے پاس ایکوریسی. اب دیکھیں موسٹ آف دا ٹائم ضروری ہے کہ آپ کلیئر بات کر لیں, بات الفاظ میں جمع کر کے آپ دوسرے تک پہنچائے, وہ اس کو سمجھ سکے, اس کے لینگویج کو سمجھے, اس ساری چیزوں کو سمجھ سکے. آپ پریسائز بھی بے شک کر لیں, ساری چیزیں آپ اس کو بتا دیں, جتنے بھی مائنوٹ انفارمیشن تھے آپ نے اس کو وہ بھی بتا دیا. لیکن ایک چیز, اگر وہ انفارمیشن ایکوریٹ نہیں ہے, وہ ٹھیک ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ کسی فیکچوئل ڈیٹا ہو سکتا ہے, وہ کسی انسان کے بارے میں ہو سکتا ہے, وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, لیکن وہ کریکٹ ہی نہیں ہے, ایکوریٹ ہی نہیں ہے, تو یہ کریٹیکل اسٹینڈرڈس کی بالکل نفی ہو جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو زبان پہ جو الفاظ آتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بہت کامن ایک فیکٹر جس کو ہم سمجھتے ہیں گاربیج ان گاربیج آؤٹ. اگر آپ اپنے دماغ میں گاربیج ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کے زبان پہ گاربیج ہی اترتا ہے, گاربیج ہی نکلتا ہے, آپ کے زبان سے گاربیج ہی آؤٹ ہوتا ہے. تو یہی انفارمیشن, جب ایکوریٹ انفارمیشن آپ ڈالو گے دماغ میں, تو آپ کے زبان سے ایکوریٹ ہی انفارمیشن نکلتے ہیں. پھر ہمارے اپنی پرسیپشنز, اپنی ریکگنیشن اس میں اپنا کردار ادا کرتا ہے, تو وہ اس کو ایک اتنا ملاوٹ شدہ زبان سے ادائیگی ہوتی ہے ہماری چیزوں کی, جس سے جو اوریجنلٹی آف کانٹیکٹس آف دا ورڈس ہے, یا جو بات آپ بیان کرنا چاہتے ہیں, وہ اتنا گمبھیر ہو جاتی ہے کہ ٹروتھ کہیں اور رہ جاتا ہے. سو یہ تین چیزیں ملا کے آپ کی جو کلیئرٹی آف تھاٹ ہے, کلیئرٹی آف ورڈز ہے, کلیئرٹی آف لینگویج ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ پریسیجن ہے, کہ بالکل مائنوٹ ڈیٹیل جتنے بھی ہیں وہ پریسائز انفارمیشن سے بات کی جائے. اور اس کے بعد جو تھرڈ ہے وہ ہے ایکوریسی, جو انفارمیشن آپ بتا رہے ہیں وہ ایکوریٹ ہونے چاہیے. فار ایگزامپل آپ کسی سے بات کرتے ہیں کہ باہر بارش ہو رہی ہے یا یہاں بارش ہو رہی ہے, تو بات آپ نے سمجھا دی, ایکوریٹ انفارمیشن پریسائز انفارمیشن آپ نے بیان کی, لیکن انفارمیشن غلط ہے کیونکہ باہر بارش ہو ہی نہیں رہی, تو یہ ایکوریٹ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ملاتی ہیں نا, وہ ایک سچویشن کو کریٹ کرتی ہے جو کریٹیکل اسٹینڈرڈس کو وہ نہیں کرتی, فالو نہیں کرتے. تو تین چیزیں ہم نے پڑھی, باقی چیزیں انشاءاللہ ہم بعد میں کریں گے. تھینک یو سو مچ.